अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मेरे दीनी और इस्लामी साथियों, मेरे प्यारे दर्शकों, आज का मौजू और आज का विषय है ज़कातुल फ़ित्र या सदक़तुल फ़ित्र के मसाइल, फ़ितराना के मसाइल इंशाअल्लाह अहदीस की रोशनी में बयान किए जाएंगे। चूँकि माह रमज़ान के कुछ अय्याम, कुछ दिन बाकी रह गए हैं। रमज़ान ख़त्म होने के साथ ही बंदा या हमारे भाई, हमारे रोज़ेदार फ़ितराना अदा करेंगे, ज़कातुल फ़ित्र अदा करेंगे। अल्लाह का शुक्राना अदा करते हुए अल्लाह और अपने रब की नेमत रमज़ान और रोज़े को पाकर शुक्र अदा करते हुए और फिर अपने गरीब और मिस्कीन भाइयों को अपने साथ साथ खुशियों में शामिल करते हुए और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए फ़ितराना अदा करेंगे। तो मेरे भाइयों, बयान किया जाएगा इंशाअल्लाह ज़कातुल फ़ित्र या फ़ितराना के अहकाम, सुन्नत है या वाजिब, इसी तरीके से कब अदा किया जाए और कितनी मिक़दार में अदा किया जाए, जिन्स में, अनाज या गल्ले में, या इसी तरीके से नकद कैश रुपये में निकाला जाए, और फिर कहाँ और किसको दिया जाए, ये सारी बातें आएंगी इंशाअल्लाह। तो चलें, इस सिलसिले में सही बुखारी की 1503 नंबर की हदीस है। रावी अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा हैं। कहते हैं, फ़रज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातल फ़ित्र साअम मिन तमरिन औ साअम मिन शईर अलल अब्द वल हुर वज़्ज़कर वल उन्सा वस्सगीर वल कबीर मिनल मुस्लिमीन, मुत्तफ़क़ुन अलैह। मेरे भाइयों, अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कातुल फ़ित्र, सदक़तुल फ़ित्र या फ़ितराना को फ़र्ज़ किया है और बताया है कि ये फ़र्ज़ है, अनिवार्य है देना, निकालना। कितना भाई? तो बताया कि साअम मिन तमरिन और साअम मिन शईर, एक सा जिसका वजन कितना होता है, एक सा का वजन अल्लामा शेख मोहम्मद बिन सालिह अल उसैमीन रहमहुल्लाह 2 किलो 40 ग्राम बताते हैं। अलबत्ता यहाँ सऊदी अरब के अंदर 3 किलो का चावल की छोटी सी बोरी या थैला बना रहता है, और हिंदू नेपाल में तकरीबन 2.5 किलो की मिकदार में
ज़कातुल फ़ित्र, सदक़तुल फ़ित्र या फ़ितराना अदा करते हैं। तो अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि फ़रद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातुल फ़ित्री, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कातुल फ़ित्र को फ़र्ज़ किया है। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कातुल फ़ित्र को अनिवार्य करार दिया, निकालना वाजिब है। सा मिन तमरिन, खजूर का एक सा, खजूर से अगर निकाला जाए, एक सा यानी एक सा का वजन मैंने बता दिया 2.5 किलो, या सा मिन शईर, जौ का एक सा, और किन लोगों पर यह फर्ज है, कौन कौन लोग निकालेंगे, क्या इसके लिए निसाब का होना जरूरी है जिस तरह ज़कात हम निकालते हैं? तो नहीं मेरे भाइयों, इसमें निसाब की कोई कैद नहीं है। अलल अब्द वल हुर, चाहे गुलाम हो वो भी निकालेगा, आजाद हो वो भी निकालेगा, वह ज़कर वल उनसा, मर्द हो वो भी निकालेगा, औरत हो वो भी निकालेगी, वह सगीर वल कबीर, छोटे बच्चे हों उनके तरफ से भी निकाले जाएंगे, बड़े हो, जवान हो, बूढ़े हो, उनके तरफ से भी निकाले जाएंगे। और इसी में कुछ ये है, वह अमर बिहा अन तुअद्दा क़ब्ला खुरूज अन्नासी इला सलात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का भी आदेश दिया, हुक्म दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये दिशा निर्देश है, वह अमर बिहा अन तुअद्दा क़ब्ला खुरूज अन्नास, कि इस ज़कातुल फ़ित्र को, फितराने को निकाला जाए, अदा किया जाए कब? लोगों को ईदगाह निकलने से पहले पहले। मेरे भाइयों, ये सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है। इस हदीस के अंदर ही बहुत सारे मसाइल बयान कर दिए गए। सबसे पहली बात ये कि ज़कातुल फ़ित्र या फितराना ये फ़र्ज है, अनिवार्य है निकालना। इसके लिए निसाब की कोई कैद नहीं है कि सोने चांदी की तरह निसाब होना चाहिए, रुपये पैसे की तरह निसाब होना चाहिए, अनाज गल्ले की तरह निसाब होना चाहिए। बात ऐसी नहीं है। हर शख्स को निकालना है और हर शख्स की जानिब से निकालना है। अच्छा, और बेहतर यही कि हर शख्स खुद अपनी तरफ से निकाले, हर व्यक्ति। दूसरा मसला इस हदीस से यह भी पता चला कि भाई अनाज और गल्ले से ही निकालना चाहिए, नकद कैश वगैरह से, रुपये पैसे से नहीं निकालना चाहिए। दिनार और दिरहम, ये रुपये पैसे दिनार और दिरहम की शक्ल में नकद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी पाए जाते थे और ज़रूरत भी थी लोगों को रुपये पैसे की, दिनार और दिरहम की, मगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकद नहीं निकाला। न तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदेश दिया, हुक्म दिया नकद निकालने का, और न ही सहाबा किराम में से किसी ने ये कैश निकाला ज़कातुल फ़ित्र या फितराने के तौर पर। सुन ले मेरे भाइयों, आज नबी की सुन्नत की मुखालफत हो रही है। आपका जो आदेश है इसके विपरीत लोग चल रहे हैं, इसका उल्टा हमारा अमल हो रहा है। बल्कि एक दूसरी हदीस आती है, सही बुखारी की 1510 नंबर की हदीस है। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि कुन्ना नुखरिजु यौमल फ़ित्र फ़ी अहदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सा मिन तआमिन व कान तआमुना अश्शईर वज़्ज़बीब वल अक़ित वत्तमर। बुखारी की यह भी हदीस है।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ فطرانہ نکالا کرتے تھے، صدقۃ الفطر دیا کرتے تھے. کیا بھائی؟ کہتے ہیں کہ کھانے کی جنس سے، اور پھر اس کی تفصیل بیان کرتے ہیں، اس کی ڈیٹیلز بیان کرتے ہیں. وَكَانَ طَعَامُنَا، اس وقت ہم لوگوں کا کھانا ہوا کرتا تھا، کھانے کے طور پر جن چیزوں کو، جس غلے کو لیا کرتے تھے وہ ہوتا تھا الشعیر، جو ہوا کرتا تھا. والزبیب، کشمش، وہ سوکھا انگور ہوتا ہے نا کشمش، وہ ہوا کرتا تھا. عقیق، پنیر، اور والتمر، کھجور ہوا کرتا تھا. تو ان چیزوں سے ہم لوگ فطرانہ نکالا کرتے تھے. میرے بھائیو، بالکل بات کلیئر ہے، واضح ہے. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نقد میں، روپے پیسے میں زکوٰۃ الفطر نہیں نکالا، صحابہ کرام میں سے چاروں خلیفہ ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ عنہم اور ان لوگوں میں سے کسی نے نہیں نکالا، اور نہ نکالنے کا کہیں سے آدیش آیا، حکم آیا، تو پھر کیوں ہم نبی کے حکم، آدیش اور صحابہ کرام کے عمل کے خلاف اس طرح ہم کام کرتے ہوئے کیسے نکالیں گے؟ جبکہ یہ چیز تھی، روپے پیسے پائے جاتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، دراہیم، درہم وغیرہ موجود تھا، لوگوں کی اس کی ضرورت بھی تھی، لیکن پھر بھی نہیں اس سے نکالا گیا. اچھا میرے بھائیو، اب آئیے اس کی حکمت کیا ہے، کیوں یہ فطرانہ نکالا جاتا ہے، کارن کیا ہے؟ تو اس سلسلے میں ابو داؤد کی حدیث آتی ہے. حدیث اس طرح ہے، حدیث نمبر ہے 1609 نمبر کی، 1609 نمبر کی حدیث ہے. راوی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، کہتے ہیں قال فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر طہرۃ للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین، فمن ادى قبل الصلاة فهي زکاة مقبولہ، ومن ادى بعد الصلاة فهي صدقۃ من الصدقات، رواہ ابو داؤد. میرے بھائیو، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض کیا ہے، انیوارج قرار دیا ہے، زکوٰۃ الفطر نکالنا، فطرانہ نکالنا فرض کیا ہے، ضروری ہے فطرانہ نکالنا. مقصد کیا ہے؟ طہرۃ للصائم، روزے کے درمیان روزہ داروں سے جو کمی کوتاہی ہو جاتی ہے، چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں، اس لغو، بہودہ یا چھوٹی غلطیاں کی صفائی کے لیے اللہ کے نبی نے زکوٰۃ الفطر کو فرض کیا ہے کہ ان زکوٰۃ الفطر کی ادائیگی کے روزے ادائیگی سے، زکوٰۃ الفطر نکالنے سے روزے کے درمیان جو چھوٹی چھوٹی غلطیاں پائی گئی تھی اس کی صفائی ہو جائے. ایک حکمت، ایک کارن. دوسرا کارن بتایا وہ طعمۃ للمساکین، اور مسکینوں کو، جو غریب بھائی جن کے پاس کمی ہے کھانے پینے کی، وہ طعمۃ للمساکین، ان کو کھانا مل جاتا ہے، ان کو کھانا مل جاتا ہے. وہ لوگ بھی مالداروں کے ساتھ، خوشحال لوگوں کے ساتھ خوشی خوشی عیدوں میں شریک ہو جاتے ہیں. اور پھر تیسری حکمت، تیسرا کارن کہ بندہ اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ اللہ تو نے ایک مہینے کا رمضان عطا کیا، ماہ رمضان اور رمضان کے روزے عطا کیا، شب قدر کی قیمتی راتیں عطا کیا. رب ذوالجلال، ہم شکرانے کے طور پر زکوٰۃ الفطر، فطرانہ
تیرے غریب بندوں میں، تیرے مسکین بندوں میں بانٹتے ہیں، دیتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ حکمت ہے، یہ کارن ہے، یہ ہے اسلام، یہ ہے اسلام کی وشیشتائیں، خوبیاں، کہ کہا جاتا ہے کہ اپنے غریب بھائیوں کو خوشیوں میں نہ بھولو، جو محتاج ہیں، مسکین ہیں، ان کا ضرور خیال رکھا کرو۔ اور یاد رکھا جائے کہ صدقۃ الفطر، زکوٰۃ الفطر، جیسا کہ بتایا جا چکا ہے کہ اناج اور غلے سے جو یہ کھانے کی جو قسم ہے، چاہے چاول دیں، گیہوں دیں، یا جو چیز کھانے کی، ان میں سے ہم نکالیں۔ سعودیہ میں 3 کلو کا تھیلا بنا رہتا ہے، وہی نکال کر وہی لیا جاتا ہے، اس کی جو قیمت بنتی ہے دکانوں سے خرید کر کے غریبوں میں بانٹ دیا جاتا ہے۔ ہم لوگ بھی کوشش کریں کہ اپنے اناج غلے سے زکوٰۃ الفطر ادا کریں۔ اناج اور غلے میں کپڑا دینا، یہ کیا کہتے ہیں، زکوٰۃ الفطر میں فطرانے میں کپڑے وغیرہ دینا، یا اسی طریقے سے برتن وغیرہ دینا، یا جو کھانے، جن چیزوں کا شمار کھانے میں نہ ہو، ان چیزوں کو بطور صدقہ یا صدقۃ الفطر یا فطرانہ دینا، یہ بھی درست نہیں ہے، کافی نہیں ہے، جیسا کہ شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ نے بتایا ہے۔ میرے بھائیوں، اسی طریقے سے شیخ بتاتے ہیں کہ اناج اور غلے کے علاوہ قیمتاً یا کیش دینا، نقد دینا، یہ بھی کافی نہیں ہے، چونکہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے خلاف ہے، اور اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ جس شخص نے کوئی ایسا عمل کیا جس پر ہمارا آدیش اور حکم نہیں ہے، وہ مردود ہے، مقبول نہیں ہے، سویکارا نہیں جائے گا۔ اور اس سلسلے میں نقد کے بارے میں علماء کرام بدعان کے مابین متبھید بھی پایا جاتا ہے، اختلاف بھی پایا جاتا ہے۔ تو بھائی ہم متبھید والی باتوں میں کیوں جائیں گے، اختلاف میں کیوں پڑیں گے، جبکہ اناج اور غلے کے طور میں سے نکالنے میں کوئی اختلاف نہیں ہے، سب کی سہمتی ہے، کوئی اختلاف نہیں، سب کا اتفاق ہے، اور بالکل نص وارد ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ کرام سے اس کا ثبوت ملتا ہے، پرمان ملتا ہے، اور یہی چیز ہمیں دینا چاہیے۔ شبہ میں ہم کیوں پڑیں گے بھائی؟ جب ہمیں دینا ہی ہے تو پھر جو چیز اللہ کے نبی نے نکالا ہے، جن چیزوں سے صحابہ کرام نے نکالا، وہی ہم نکالیں گے تاکہ اللہ کے ہاں مقبول ہو۔ اچھا، اور اللہ کے نبی کی حدیث بھی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، میری سنت کو لازم پکڑو، میری سنت پر عمل کرو۔ میرے خلفاء جو ہیں، تربیت یافتہ خلفاء، ہدایت یافتہ خلفاء، ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ عنہم کے سنت پر بھی عمل کرو۔ لہذا نبی کی سنت کا تقاضا ہے کہ زکوٰۃ الفطر، صدقۃ الفطر کیش نہیں، نقد نہیں، بلکہ اناج اور غلے سے، کھانے کی چیزوں سے دیا جائے۔ میرے بھائیو، اب یہ کب نکالا جائے گا، اس کا وقت کب بنتا ہے؟ تو یاد رکھا جائے، اس سلسلے میں وہ حدیث بھی آ گئی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا وَعَمَرَ بِهَا أَن تُؤَدَّى قَبْلَ خُرُوجِ النَّاسِ إِلَى الصَّلَاةِ۔ اور ایک روایت آتی ہے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم امر بزکاۃ الفطر ان تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة، اور اسی طریقے سے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ کننا نخرج فی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم الفطر
सअ मिन ताम, कि हम लोग ईद उल फित्र के दिन, ईद वाले दिन कब निकाला करते थे? ईद वाले दिन फितराना निकाला करते थे। और दूसरी बात में जो सही बुखारी और सही मुस्लिम की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदेश दिया है कि लोगों को ईदगाह निकलने से पहले पहले ज़कातुल फित्र निकाले या निकाला जाए। तो मेरे भाइयों, ये सबसे अफजल वक्त है, सबसे बेहतर टाइम यही है कि ईद वाले दिन ईदगाह निकलने से पहले पहले ज़कातुल फित्र, सदक़तुल फित्र अदा किया जाए। लेकिन ये वाजिब होता है कब? जैसे ही रमजान मुकम्मल हो गया, 30 रोजे मुकम्मल हो गए, ईद का चांद निकल गया, सूरज डूब गया, मगरिब की नमाज का वक्त हो गया, तो सूरज डूबने के साथ ही, रमजान खत्म होने के साथ ही ज़कातुल फित्र ये फर्ज होता है, अनिवार्य है, सूरज डूबने के साथ ही। इसीलिए अल्लामा शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उथैमीन रहमतुल्लाह बताते हैं कि अगर कोई शख्स सूरज डूबने यानी 30 रमजान जब मुकम्मल हो रहा है और सूरज डूबने से पहले पहले, यानी ईद का चांद निकलने से, ईद उल फित्र का चांद निकलने से पहले पहले अगर कोई शख्स अल्लाह को प्यारा हो गया, इंतकाल कर गए, रूह परवाज कर गई, तो कहते हैं कि उस पर ज़कातुल फित्र वाजिब नहीं है, अनिवार्य नहीं है, फितराना निकालना वाजिब नहीं है। लेकिन अगर वो सूरज डूबने के बाद ईद का चांद जब निकल रहा है, उसके बाद अगर किसी का इंतकाल हुआ, कोई शख्स अल्लाह को प्यारे हो गए, व इन मात बादहु वलो बेदकाइक वजब इखराज फितरतिही, तो कहते उसके तरफ से ईद उल फित्र का चांद निकलने के बाद ही, सूरज डूबने के गरचे 2 मिनट हो, 4 मिनट, कुछ ही मिनट के बाद ही क्यों ना, सूरज डूबने के बाद किसी का इंतकाल हुआ, उसकी तरफ से भी ज़कातुल फित्र निकालना वाजिब और अनिवार्य है। मेरे भाइयों, तो ये बातें ज़कातुल फित्र और सदक़तुल फित्र या फितराने के ताल्लुक से कही गई हैं। बातें तकरीबन पूरी की पूरी आ चुकी हैं। और ये बात भी याद रहे कि जो इंसान जहां है, जहां रोजा रखा है, वहीं अपना फितराना अदा करे, ज़कातुल फित्र अदा करे। मैं सऊदी अरब में हूं, मैं यही निकालूंगा, तो उम्मीद है कि जो बातें कही गई हैं फितराने के ताल्लुक से, इंशाअल्लाह बात समझ में आ गई होंगी। और भाइयों से उम्मीद भी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए वक्त पर जो आदेश है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, फितराना अनाज और गल्ले से निकालने का, तो इसका ख्याल करते हुए, नबी की सुन्नत पर अमल करते हुए, उन्हीं चीज़ों से फितराना निकालने की हम और आप कोशिश करेंगे। अल्लाह हम सबको इन बातों की तौफीक अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिन भाइयों ने सुना है, इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, अपने दूसरे भाइयों तक पहुँचाएँ, ताकि उन्हें भी फ़ायदा हो, लाभ हो, और वो भी ज़कातुल फित्र के मसाइल और अहकाम को समझें और अमल करने की कोशिश करें।